बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे नाजरीन और सामीन, मैं हूँ आपका भाई हाफिज़ वसी मोहम्मद ख़ान और ये है आपका जाना पहचाना यूट्यूब चैनल हाफिज़ वसी टीवी। नाजरीन, कौमों की ज़िंदगी में और कौमों की मामलात के अंदर दो चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक उनकी कौमी सलामती, जिस पर हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि 1971 का जो मलाल हमारे ज़हनों के अंदर मौजूद था वो हमारी फ़ौजों ने इस मरतबा उसको हिसाब बराबर कर दिया और हमें एहसास पहली मरतबा ये हुआ 1971 के बाद कि हम वाकई एक ज़िंदा कौम हैं। और सल्यूट टू आवर आर्मी। और आर्मी के साथ आर्मी अकेले नहीं लड़ती जब तक पब्लिक साथ में ना हो। जिस तरह पाकिस्तानी अवाम ने हमारी फ़ौज के साथ ताउन किया और उसके साथ खड़े रहे, वो भी एक बड़ी प्यारी बात थी कि मियाँ चन्नू के अंदर कोई ड्रोन गिरा और एक साहब ने जाकर जहाँ ड्रोन को देखने वाले आ रहे थे वहाँ पर उसने रेडी लगा ली पकौड़ों की, कि उसने ये सोचा कि ये लोग देखने के लिए आएंगे तो ये पकौड़े भी खाएंगे और मेरा कारोबार भी चलेगा। दूसरी अहम चीज़ जो है वो है हमारी फूड सिक्योरिटी। और फूड सिक्योरिटी के अंदर किसी किस्म की गफलत जो है वो हमें इसलिए बरतनी नहीं चाहिए, इसलिए कि नेपोलियन का कौल है कि फ़ौजें हमेशा पेट के बल लड़ती हैं। अगर पेट भरे हुए होंगे तो फ़ौजें भी टिका के लड़ेंगी। तो हमारी जो सिविल आबादी है और हमारी फ़ौज है वो उसी सूरत में लड़ सकती है, मुकाबला कर सकती है जब हमारी फूड सिक्योरिटी इंश्योर हो। अब इस वक्त तिल की बिजाई ज़ोरों पर है और उसकी मुख्तलिफ़ अक़साम मार्केट में है। तिल को लगाने के अंदर एक चीज़ जो है वो ये है कि क्या हम बीज को सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं और जो कुछ हम कर रहे हैं क्या हमें यकीन है कि हमारी पैदावार भरपूर रहेगी। इसमें और चीज़ों के अलावा दो चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है तिल की वैरायटी का इंतखाब। वो वैरायटी जो क्लाइमेटिक चेंज का धक्का बर्दाश्त कर ले, वो वैरायटी जो ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार दे। और तिल की वैरायटी के इंतखाब के बाद उसके बाद आता है तरीका मेथड ऑफ सोइंग, कि आप सोइंग कैसे करते हैं। छट्टा करेंगे तो डबल से ज़्यादा बीज लगेगा। अगर उसकी जर्मिनेशन अच्छी होगी तो उसका मतलब ये है कि आपको कम बीज की ज़रूरत पेश आएगी। और एक चीज़ है कि अगर आप उसको बीज को सही जगह पर रखें, ना वो गहरा हो और ना वो ऊपर हो, कि ऊपर हो तो चिड़िया उठा के ले जाएं और नीचे अगर हो तो उसकी जर्मिनेशन की उसको बाहर निकलने का मौका ही ना मिले। तो आज का प्रोग्राम जो है वो इसी चीज़ के बारे में है कि हमारे पास कपास की ड्रिल है, हमारे पास मकई की ड्रिल है, हमारे पास गंदम की ड्रिल है, लेकिन तिल की ड्रिल के बारे में हमें काफ़ी शकूक व शुबहात है। तो हमारे एक दोस्त जनाब आरिफ रफ़ीक फ़रिश्ता साहब ने ये मकई की ड्रिल को मॉडिफाई किया है और इसमें उन्होंने 25 एकड़ तिल वो लगा चुके हैं और 20 एकड़ मज़ीद लगाने का उनका प्रोग्राम है। उन्होंने ये वीडियो जो है मेरी रिक्वेस्ट पर ये बनाई है और उसमें बताया है कि ये इन्होंने किस तरीके से मॉडिफाई की है और इस मॉडिफाई करने से पानी की कितनी बचत होगी और बीज की बचत कितनी होगी। उनका कहना ये है कि आधा बीज जो है वो काम कर सकेगा जो आप पूरा बीज डालते हैं और उसके नतीजे में चूँकि प्लेसमेंट जो है वो बड़ी प्रॉपर होगी और उसके नतीजे के अंदर आपकी पैदावार भी इंशाअल्लाह ताला ज़्यादा होगी। आइए हम सुनते हैं कि जनाब फ़रिश्ता साहब क्या फरमा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे किसान भाइयों, मैं हूं आपका भाई मोहम्मद आरिफ रफ़ीक MRS फार्म। मेरे प्यारे किसान भाइयों, आज का प्रोग्राम पाकिस्तान की ज़राअत में एक इनकलाब बर्पा करने वाला प्रोग्राम है। तिलों की काश्त जो कि हम छट्टे के ज़रिए हाल सुहागा करके करते थे, उसके बाद यही काश्त का तरीके में
थोड़ी सी बेहतरी आई तो इसमें खेले निकालने शुरू कर दें। खेले निकाल के सीड लगाते हैं तो उसमें जर्मिनेशन का भी प्रॉब्लम अक्सर बेशतर होता है। कहीं सीड ज़्यादा लग जाता है तो पौधे इकट्ठे हो जाते हैं, और कहीं सीड नहीं होता तो वहाँ गैप आ जाता है, जिससे पैदावार में बहुत मुतासर होती है। जो हम छट्टे के ज़रिए हल सुहागा देते हैं तो पानी जब लगाते हैं तो सख्त गर्मी में जब पानी लगता है तो उससे उसकी जड़ें मुतासर होती हैं, तो उससे तिलों को खातर नुकसान होता है। बजाय फ़ायदा होने के उसके नुकसान की शरह बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ख़ास तौर पे अगर बारिशें हों तो उसके लिए बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने हाफ़िज़ वसी साहब से मशवरा किया और ये प्रोग्राम हमारा MRS फार्म टीवी और हाफ़िज़ वसी टीवी पे मुश्तरका तौर पे लोड किया जाएगा। हाफ़िज़ साहब मेरे उस्ताद मोहतरम हैं, मैं उनकी नज़र शेयर करता हूँ। झील के उस पार साकनों हैरां, क्या चाँद भी मेरी तरह कुछ सोच रहा है। हाफ़िज़ साहब की सोच पाकिस्तान में किसानों की बेहतरी के लिए हम वक्त को कोशां रहते हैं, और हमारी कोशिश भी इसी जद्दोजहद में रहती है कि जो हम पाकिस्तान के लिए कुछ कर जाएं। ये जो आज हम तिलों के बारे में प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये बहुत अहमियत का अमल है, और इंशाअल्लाह इससे खातर खा मुल्क को फ़ायदा पहुंचेगा। ये जो मेरे पास ड्रिल मशीन है उसका आप रिव्यू देख सकते हैं। मेरे सामने जो मेरी ड्रिल मशीन है, इसमें पहले नंबर पे हम खाद का इस्तेमाल करते हैं। इससे जो हमारी खाद है वो हमारे प्लांटर में साथ साथ इसमें डलेगी। उसके बाद जहाँ हमारा सीड लगेगा वहाँ हमारी खाद निकलेगी। मेरे प्यारे किसान भाइयों, ये हमारा सीडर है। ये मकई वाला सीडर जो होता है, ये नोज़ल जो आपको नज़र आ रही है उसकी 8 इंच पे नोज़ल होती है। ये जो नोज़ल है ये 6 इंच के फासले पर 2 से 3 सीड लगा रही है, और अल्हम्दुलिल्लाह इससे हमारा सीड जो है वो तकरीबन 1 किलो के करीब लग रहा है। और ये जो सीड हमारा 1 किलो के करीब लग रहा है, उससे हमारी सीड की भी बचत है। अगर फर्ज करें पाकिस्तान में 1 लाख एकड़ लगता है सीड 2 केजी के हिसाब से, तो ये सीड हमारा 1 किलो बचता है। तो इसका मतलब 1 लाख एकड़ पे हमारा 1 लाख केजी सीड बचा। ये सीडर हमारा जो प्लांटर है इससे हम काश्त कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान की इकॉनमी में एक बेहतरीन रोल अदा करेगा, जो कि इसकी पैदावार की भी प्रोडक्शन जो होगी इंशाल्लाह 20 से 25 मन होगी। हम ख्वाबों की दुनिया में नहीं रहते, और जो बात कर रहेंगे इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से ये 20 से 25 मन बआसानी लिए जा सकते हैं। इससे ज़्यादा कि हम प्रोडक्शन ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमें मुल्क पाकिस्तान की खैरखाई के लिए हमें काम करना है। हम जो काम करेंगे वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए करेंगे। हाफ़िज़ साद बिन मुस्तफ़ा साहब जो यूप रिसर्च के इस सीनियर साइंटिस्ट हैं, उन्होंने मुझे नियाब का सीड पहले रिकमेंड किया, जो कि मैं 8 बैग लेके आया 2-2 किलो के। वो मैंने काश्त किया, और 7 तारीख को उन्होंने मुझे प्रोग्रेसिव फार्मर के तौर पर वहाँ इनवाइट किया था सेमिनार में।
جو کہ بہت بڑا سیمینار ہوا اور اس میں بہت سارے اس کے متعلق آگاہی دی گئی، ان کے جو کون کون بائر ہیں اور کون کون سے پاکستان میں یہ ایکسپورٹر بیٹھے ہوئے ہیں، اور کراچی سے، لاہور سے، حیدرآباد سے، فیصل آباد سے اور چائنا میں مختلف جگہ سے جو پلانٹ لگائے ہوئے ہیں، مختلف چائنیز کمپنیاں پاکستان میں آئی ہوئی ہیں، ان سے بھی ملاقات ہوئی اور اس سے حوصلہ بڑھا۔ اصل میں جو ہم تلوں کی کاشت کی طرف آئے ہیں، اس کی بنیادی وجہ ہے کہ ہمارا نہری نظام کافی ڈسٹرب ہے اور پانی کی شدید کمی ہے، بجلی کے بل آسمانوں سے باتیں کرتے ہیں۔ اس سے بچنے کے لیے ہم نے ان کو بائی پاس کرنے کے لیے ہم جو تل لگا رہے ہیں، اس کی کاشت ہم نے بڑھائی۔ جب ہم نے سیمینار اٹینڈ کیا تو اس میں احساس ہوا کہ یہ جو تل ہیں یہ پانی بھی کم لیتے ہیں اور اس میں پروفٹ مارجن بھی بہت اچھا ہے۔ اگر اس کی پیداوار ٹیکنالوجی کو بہتر کیا جائے، کیونکہ وہاں ٹیکنالوجی پہ ہی بحث ہو رہی تھی کہ تلوں کو بیڈ پہ کاشت کریں، تلوں کو پلانٹر کے ساتھ کاشت کریں، اور اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ پلانٹر ڈیزائن کروایا۔ اور یہ عام پلانٹر ہے جو سیڈر ہے۔ اس میں اگر ہم سیڈر وہ مکئی والا جو 8 انچ کا پودا لگاتا ہے، اس کی بجائے اگر ہم 6 انچ والا سیڈر لگا دیتے ہیں اور اس میں اسپیشل ڈائیاں ہوتی ہیں، اگر وہ ڈائیاں چینج کر لی جائیں، تلوں والی استعمال کی جائیں، تو وہ ڈھونڈنے سے مل جاتی ہیں اور وہی سیڈر آپ کا وہی پلانٹر پورے پاکستان کے جہاں جہاں بھی پلانٹر ہیں وہ ہمیں فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ دیکھیں، ملک میں پانی کی کمی ہے۔ ہم نے جو چاول کے علاقے ہیں وہاں تو چاول کاشت ہونا چاہیے۔ جو ہمارا پنجاب کا سائڈ ہے، ساہیوال ہوا، ہمارا علاقہ ہوا، آگے جو ملتان سائڈ، اس طرف اگر ہم پانی کی کمی میں چاول لگاتے ہیں تو یہ ہم اپنے ساتھ بھی زیادتی کرتے ہیں اور اپنے ملک کے ساتھ بھی۔ اس سے بہتر ہے کہ اگر ہم تل لگاتے ہیں تو اس سے ہمارا پانی بھی بچتا ہے اور ہماری جو گرمیوں میں سخت ضرورت پانی کی ہوتی ہے، اگر ایسی فصل لگائی جائے جس سے ہمارا پانی کا خرچہ کم ہو تو اس سے ہم اپنی پیداوار بھی بہتر لیں اور ہمارا پروفٹ مارجن بھی بہتر ہو، تو یہ ایگریکلچر میں ایک انشاءاللہ سود مند ثابت ہوگا۔ جو بارشیں زیادہ ہوتی ہیں تو بیڈ پہ کاشت کرنے سے آپ کو اس کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ بیڈ کی کاشت کا بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ پلانٹر کے ساتھ لگائیں، اور یہ جو پلانٹر میں نے خود سے تلاش کرنے کے بعد اسے لیا تو میں اس سے بہت حد تک مطمئن ہوں، اور انشاءاللہ یہ ہمارے ذمہ داروں کے پاس مکئی والے جو پلانٹر لگے ہوئے ہیں ان کے پیچھے ہی یہ سیڈر لگا دیے جائیں، اور سیڈر 8 انچ کی بجائے 6 انچ والے سیڈر لگائیں گے تو آپ کے نمبر آف پلانٹس بھی بہتر ہوں گے، اور جب آپ بیڈ پہ لگائیں گے تو پودوں کے جو فاصلہ ہے وہ آپس میں وہ بہتر ملے گا، اور اس سے ہماری پروڈکشن بھی بہتر ہوگی، اور نہ صرف پروڈکشن بہتر ہوگی، اس کی کوالٹی بھی بہتر ہوگی، کیونکہ جہاں ہم چھٹے سے یا سیڈ لگاتے ہیں تو کہیں پودے بہت زیادہ ہوتے ہیں تو کہیں پودے نظر ہی نہیں آتے۔ تو اس لیے آپ جو پودے پلانٹر کے ساتھ لگائیں گے تو وہ ایک ساتھ ایک جیسے پودے ہوں گے اور ان کو ہوا بھی کھلی ملے گی، اور اس سے پودوں کی بڑھوتری بھی بہتر ہوگی، اور اس میں جو ہے
وہ ہوا کا گزر بھی بہتر ہوگا، تو انشاءاللہ اس کی پروڈکشن میں خاطر خواہ اضافہ ہوگا، اور بارشوں سے آپ کو کوئی نقصان کا خدشہ نہیں ہوگا۔ اور اگر ہم زمیندار بھائی اپنی ضرورت کے مطابق شدید گرمی میں پانی والی فصلیں لگاتے ہیں تو ہم بجلی کے بلوں سے ہی جان نہیں چھوٹتی، اور خاص طور پر اگر نہروں میں پانی کی کمی ہے تو ہمیں ایسی فصلوں پہ زور دینا پڑے گا جس سے ہمارا خرچہ بھی کم ہو اور پیداوار بھی بہتر ہو۔ تو ہم گرمی کے سیزن میں اس کو، جو سخت گرمی کا سیزن ہے اس میں ہم اسے بائی پاس کر دیں۔ اور انشاءاللہ یہ جو پروگرام ہے حافظ وسیع صاحب کے ساتھ مشترکہ طور پہ ہم اپنے لوڈ کرتے رہیں گے اور آپ کو آگاہی دیتے رہیں گے۔ ہمارے ساتھ حافظ صاحب بن مصطفیٰ صاحب نے بھی وعدہ کیا ہے کہ وہ میرے فارم وزٹ کریں گے اور مجھے انسٹرکشن دیتے رہیں گے۔ اور محمود الحسن صاحب جو نیاب کے سینئر سائنٹسٹ ہیں، جنہوں نے رنڈ کا بیج ایجاد کیا ہے، وہ بھی اسی کی تگ و دو ہے کہ رنڈ کو بھی پانی کم لگتا ہے اور اس کی بھی پیداوار خاطر خواہ ہے، اور انہوں نے 40 من تک پروڈکشن۔ ناظرین، آپ نے فرشتہ صاحب کی ساری بات سنی ہے، ان کا دکھ درد سنا ہے، قومی دکھ درد۔ ان کے ذہن میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو جو صلاحیتیں دی ہیں، جب تک ہم پوری کوشش نہیں کریں گے، وہ جو قرآن مجید کی آیت ہے کہ ادخلوا فی السلم کافہ، کہ جو بھی کام کرنا ہو آپ نے پورا پکا کرنا ہے، اسلام میں داخل ہو تو پورے کے پورے آپ داخل ہوں، تو رائٹ بیج سے لے کے اس کی ہارویسٹنگ تک آپ نے اپنی طرف سے جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی اویلیبل ہے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو میں ان کا شکر گزار ہوں اور آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے ان باتوں کو سنا ہے۔ نیچے فرشتہ صاحب کا ٹیلی فون چل رہا ہے، آپ کو مزید کوئی معلومات درکار ہوں تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا ان سے کہنا یہ تھا کہ یہ آپ ڈرل بیچ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں جناب، میں ڈرل نہیں بیچ رہا ہوں، میں لوگوں کو، دوستوں کو بتا رہا ہوں کہ مکئی کی ڈرل کو آپ کس طریقے سے ماڈیفائی کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی بھائی ان کے اس دیے ہوئے ٹیلی فون پر ان سے مزید کوئی رہنمائی چاہیے تو وہ ان کو حاصل ہو جائے گی۔ اس وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔